رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. चौथी नसीहत करूँगा, अपनी अहमियत को पहचानो. एक हीरे को अगर उसकी अहमियत ना पता हो तो वो खुद अपने आप को डिग्रेड करता है, डिप्रेस रहता है ना. तो अपनी अहमियत को पहचानो. तुम बहुत अहम हो, कीमती हो, तुम इस उम्मत का सरमाया हो, और जिस उम्र से जवानी की तुम गुजर रहे हो वो बहुत अहम एज है, बहुत अहम एज है. कितनी अहम है? नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते, जामे तिरमिज़ी की रिवायत है, जब तक एक इंसान अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने 5 सवालात के जवाब नहीं देगा, उसके कदम अल्लाह के सामने से नहीं हटेंगे. पहला, ज़िंदगी कहाँ लगाई. एक रिवायत में ज़िंदगी कहाँ खपाई, कहाँ बोसीदा किया उसको, कहाँ जलाया, कहाँ हड्डियों को नरम किया, ख़त्म किया. दूसरा सवाल है, क्या है? जवानी कहाँ लगाई, इल्म कितना हासिल किया, कितना अमल किया, माल कितना कमाया, कहाँ खर्च. ये 5 सवाल. तो जवानी तो ज़िंदगी का हिस्सा है ना. फिर भी एक अलग से क्वेश्चन क्यों है, ये इम्पोर्टेंस बताया जा रहा है जवानी का. हर जुमा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने चंद नौजवान जो अपने रब पर ईमान लाए थे, उस ईमान अफरोज़ वाक़े को हर जुमा हमें पढ़ने का हुक्म दिया अपने नबी के ज़रिए. तो कौन सा वाक़ा है? सूरह कहफ. किस वाक़े से शुरू होता है? फर्स्ट वाक़ा किसका है? असहाबे कहफ. वो नौजवान थे थोड़े से जो अपने रब पे ईमान लाए थे. वक्त के बादशाह को ये चीज़ पसंद नहीं आई, वो अपने आप को इलाह माबूद कहता था, और वो बचने के लिए अपने ईमान को बचाने गुफा में और गार में चले गए, और पूरा वाक़या उसी पर मबनी है. और एक लंबे अरसे बाद उठे, क्योंकि अल्लाह ने उनको नमूना बना दिया था. पूरा वाक़या पढ़े असहाब सूरह कहफ, इंशाअल्लाह आपको पता चलेगा. बहुत ज़बरदस्त है. सूरह कहफ की जो वाक़यात है वो बहुत यूनिक है. अभी वक्त नहीं है. आज के जदीद दौर में, पुरफितन दौर में, और फितने बढ़ते ही चले जा रहे हैं, सूरह कहफ को ज़रूर समझ के पढ़ने की कोशिश करना. और अल्लाह के रसूल का ये कहना कि इसकी 10 आयतें जो शुरू की पढ़े, दज्जाल के फितने से अल्लाह महफूज रखेगा. तो इसमें बहुत सारी अलामतें इस सूरत के अंदर, जो ऐसी अजीब व गरीब अलामतें हैं, अगर इसको समझने लगो तुम और पढ़ने लगो और गहराई से सोचने लगो, तो हर एक वाक़या इसके अंदर, चाहे वो असहाबे कहफ का हो, उस बाग वाले का हो, या ज़ुल्क़रनैन का हो, हर वाक़या यूनिक है. इसमें मेरा एक लेक्चर है असहाबे कहफ के वाक़या, ख़ास बहुत यूनिक है. मतलब ये अलामत क़यामत से जुड़ता है और हमको पेशन गोइयाँ करता है ये सूरह आने वाले दौर की. बहुत अहम है. कि मैं वो क़िस्से, कहानियाँ, मनमानी तफसीर की बात नहीं कर रहा हूँ. ये असलाफ़ ने जो इसकी तफसीर की और जो निशानदेही ये सूरत करती है, बहुत यूनिक है अपने आप में. बहरहाल तो उसमें भी वाक़या नौजवानों का है. तो अपनी अहमियत को पहचानो. सबसे पहले तुम आम नहीं हो, तुम एक मुस्लिम नौजवान. और जो लोग अभी मेरी बात सुन रहे हैं, तुम एक मुस्लिम, कुरान और सुन्नत को जैसे सहाबा ने समझा, वो समझ, वो बूझ, वो मनहज रखने वाले मुसलमान नौजवान हो. तुम्हारी अहमियत तो और बढ़ गई. मतलब पिरामिड के तुम पीक पर हो, पिनाकल है तुम तो. मतलब तुमने तो किताब और सुन्नत को वैसा समझा जैसा उसका हक़ था समझने का, तो तुम्हारी अहमियत तो बहुत बढ़ गई. और अगर तुम बेरहमी इख्तियार कर लो, तुम ही मस्जिदों से दूर रहो, तुम ही अपनी अहमियत को ना समझो, तो कौन आके फिर समझाएगा? इसमें है ही नहीं. अपनी अहमियत को पहचानो नौजवान. और वालिदैन को नसीहत करूँगा, गौर से सुने. मैं अपनी ज़बान में ही बोलता हूँ, सही है गलत है तय करो आप, कि जो वालिदैन अपने बच्चे को जवान होने से पहले उसको जवानी की अहमियत नहीं समझाते, वो एक क्रिमिनल नेग्लिजेंस कर रहे हैं. उन पर तो केस डालना, क्रिमिनल नेग्लिजेंस, एक ऐसी भूल कर रहे हैं जिसकी सज़ा मिलना चाहिए. कि बच्चा नौजवान हो और उससे पहले आपने उसको तैयार नहीं किया कि इसकी जवानी क्या थी, उसके बारे में सवाल होने वाला रोज़े क़यामत, और तुमने उसके लिए उसको तैयार नहीं किया. तुमने बताया नहीं कि बेटा तू किस उम्र में ख़त्म रखने वाला है, तेरी यूतेज क्या है, ये तेरा जवान होना किसको कहते हैं, इसकी क्या अहमियत किताब और सुन्नत में और सहाबा और मनहज सलफ़ के अंदर है. तुझे क्या करना है, क्या तेरा तरीक़ा होगा ज़िंदगी जीने का, क्या तू करेगा, क्या तू नहीं करेगा, क्या तेरे लिए हलाल है, क्या तेरे लिए हराम है, कुछ नहीं बताया. बच्चे ऐसे जवान होते चले जा रहे हैं. मिसाल अगर दूँ तो बुरी लगेंगी आपको, जंगली झाड़ों के जैसा आपने बच्चों को छोड़ दिया, बस बड़े होते चले, बस देख रहे हो आप, कर रहे हैं क्या उसके लिए? क्या तेज़ हवाओं से बचाने के लिए उसकी कटिंग कर रहे हो? कभी
جھاڑ ایکسٹرا آرڈنری ویٹ ہو گیا تو اس کو چھاٹ کے کم کر رہے ہو, اس کا ڈائریکشن صحیح دے رہے ہو کہ ٹیڑھا تو نہیں ہو رہا ہے, کچھ نہیں کر رہے ہو, جنگلی جھاڑ کیسا اگ رہی ہے نسل, کیا کر رہے ہو, کہاں ہو؟ میں سمجھتا ہوں شرعی اعتبار سے انسان بالغ کب ہوتا ہے آپ سب کو پتہ ہے, وہاں سے اس کی جوانی شروع ہو جاتی ہے, لڑک, اس سے پہلے لڑک پن, معلوم ہے نا آپ کو, تو وہاں سے آپ کو سمجھنا ہے. آپ وہ تو چکر میں نہیں ہے کہ 18 سال میں ووٹنگ کارڈ بنتا جب جوان ہوتا ہمارا بچہ, وہ تو بہت آگے چل جاتا ہے. شرعی اعتبار سے ایک لڑکا جب اس کو زیر ناف بال آ جائے یا اس کو احتلام ہو جائے وہ جوان ہو گیا, اور لڑکی کو حیض آ جائے جوان ہو گئی, ختم ہو گیا, خلاص یہاں سے شروع ہو رہا ہے. اور اگر کسی کو علامتیں ظاہر نہیں ہوتی, عموماً 9, 10, 11, 12 سال میں علامتیں آتی نہ ہوں تو 15 ایئرس از دا لمٹ, 15 سال میں تو سبھی ہو جاتے ہیں. شرعی 15 مطلب اسلامی کیلنڈر کے حساب سے, جو کہ 14 سال میں 150 دن کم ہوتے ہیں, چونکہ ہمارا کیلنڈر سولار ہوتا ہے نا, اس میں 365 ہوتے ہیں, لونار کیلنڈر چاند والے میں 355 دن ہوتے ہیں, تو وہ سولار کیلنڈر کے 15 سال سے 150 دن پہلے جوان ہو جاتا ہے یہ, لیکن اینڈ لمٹ ہے. لیکن سٹارٹ کسی کی بھی کبھی بھی ہو سکتی ہے, کوئی 8 سال میں ہو سکتا ہے, کوئی 9 سال میں. تو جوان ہونے کے بعد پوچھ ہے کہاں ہیں والدین, کیسے تیار کرو اپنے بچوں کو, اور کرو. بچی بڑی ہو گئی, بھاگ کر چلے گئی, کیا کمی رہ گئی, کمی کیا, کچھ دیا ہی نہیں تو کمی کی بات کہاں سے, نہیں میں نے بہت اچھا پڑھایا. صرف پڑھانا تربیت نہیں ہے, میں نے بہت پیسہ خرچ کیا, صرف پیسہ خرچ کرنا تربیت نہیں ہے. غریب لوگ بھی اپنے بچوں کو تربیت کرتے ہیں پیسے کے بغیر. ارے میں نے تو اتنا گھمایا, ہر سال فارن ٹرپ کرایا. فارن ٹرپ کرانے سے تربیت نہیں ہوتی. تربیت یافتہ بچوں کو فارن ٹرپ کرانے سے وہ اور اچھے بن جاتے ہیں. بگڑے ہوئے کو آپ فارن ٹرپ کرائیں گے وہ فارنر بن کے آ جائیں گے, پھر اسلامی تہذیب چھوڑ دیں گے. تو پرابلم یہاں ہے, بچہ میرا میں نے UK پڑھایا, US پڑھایا, اچھی بات ہے, لیکن کیا اس کو پہلے مسلمان بنایا اور پھر بھیجا؟ ارے وہ تھوڑا سا بھول گیا, میرے کو لگا نام تو رکھا تھا میں نے اس کا, عبداللہ, اتنا بڑا نام رکھ دیا تھا, کتنے صحابہ کا نام ہے, 200 سے زیادہ صحابہ عبداللہ ہے, میں نے عبداللہ نام رکھا, کون سا کمال ہے اس کے اندر؟ آپ عرب کرسچنس کو دیکھیے, ساروں کے نام عبداللہ اور عبد الرحمن رہتے ہیں. لبنان ایک کرسچن میجورٹی کنٹری ہے, عبداللہ, عبد الرحمن عیسائیوں کے نام رہتے ہیں, تو وہ کامیاب ہو رہے کے نام کی وجہ سے تو نام رکھا تھا نا میں نے. اچھا کھلایا پلایا, اچھا ایسے نہیں ہوتا ہے, کھلاؤ پلاؤ جتنا کھلانا ہے, وہ نظر ہو, وہ پکڑ ہو, وہ تربیت ہو, وہ فکر ہو, ورنہ کرمنل نیگلیجنس, مطلب ایسا جس کو نہیں بھول جس پہ سزا ملنی چاہیے والدین. تو نوجوانوں, جوانی کی اہمیت کو پہچانو, اپنی اہمیت کو پہچانو, سنوارو اپنی جوانی کو, اٹھا لو اس کے اندر فائدہ, کر لو عبادت رب کی, خوش کر لو اپنے رب کو اس عمر کے اندر. یہ صحیح موقع ہے. یہ تو بڑھاپا کبھی بار ساتھ نہیں دیتا, بہت سارے عمل کرنا چاہتے ہوئے نہیں کر سکتے ہیں.